बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मक्का में दो बड़े दुश्मन थे जिन्होंने आपको बेशुमार तकालीफ और अज़ीतें दी। एक अबू जहल और दूसरा अबू लहब। आमतौर पर लोग अबू जहल और अबू लहब को एक ही शख्स समझते हैं, जबकि कुछ लोग इन दोनों को हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा मानते हैं, जबकि ऐसा हरगिज़ नहीं है। अबू जहल, जिसका नाम उमर बिन हशाम था, कुरैश ख़ानदान से ताल्लुक़ था, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसका कोई करीबी रिश्ता नहीं था। बाज़ लोग जो इसको रसूलुल्लाह का चचा ख्याल करते हैं, ये गलत है, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलब थे और अबू जहल का ना अब्दुल मुत्तलब का बेटा था और ना ही अब्दुल मुत्तलब के ख़ानदान का है, बल्कि अब्दुल मुत्तलब तो अब्दुल मन्नाफ के ख़ानदान के थे, जबकि अबू जहल मखज़ूमी कबीला और ख़ानदान का था। इन दोनों में कोई खूनी रिश्ता नहीं। अबू जहल का शजर नस्ब कुछ यूँ है: अबू जहल बिन हशाम बिन अल-मुग़ीरा बिन अब्दुल्ला बिन उमर बिन मखज़ूम अल कुरैशी अल मखज़ूमी है। अबू जहल जंग बदर में अपने अंजाम को पहुंचा, जहां पर उसे दो बच्चों हज़रत मऊद और माज ने उसे ज़ख्मी किया और हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद ने उसकी गर्दन धड़ से अलग कर दी। तारीख में अक्सर अबू जहल को इस्लाम का सबसे बड़ा दुश्मन करार दिया जाता है, जबकि बारीक बिनी से जांचा जाए तो अबू लहब इस्लाम और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा दुश्मन था। अबू लहब का असल नाम अब्दुल अज़्ज़ा बिन अब्दुल मुत्तलब था। उसकी असल कुनियत अबू उतबा थी, लेकिन उसके वालिद हज़रत अब्दुल मुत्तलब उसके चेहरे की सुर्खी की वजह से उसे अबू लहब पुकारते थे। अबू लहब हजूर अकरम का हकीकी चचा था। जब अबू लहब को किसी ने बताया कि आपके छोटे भाई अब्दुल्ला के घर बेटा पैदा हुआ है, तो अबू लहब बहुत खुश हुआ। उसने एक लौंडी सौबिया को आज़ाद किया। अबू लहब इस्लाम के बड़े दुश्मनों में से एक था। जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत किया तो अबू लहब ने सख्त मुखालफत की और रसूलुल्लाह की शान में गुस्ताखी पर भी उतर आए। जब खुदा की तरफ से रिश्तेदारों को दीन की दवा देने का हुक्म हुआ तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई सफ़ा पर चढ़कर कुरैश वालों को पुकारा। जब सारे इकट्ठे हुए तो रसूलुल्लाह ने फरमाया, अगर मैं आपसे कहूँ कि इस पहाड़ी के पीछे से एक लश्कर तुम पर हमला करने वाला है, क्या तुम मेरी बात पर यकीन करोगे? सब ने रसूलुल्लाह के हुक्म पर लब्बैक कहा और कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा ही सच बोलते हैं। उसके बाद रसूलुल्लाह ने फरमाया, ऐ लोगों, मैं खुदा के हुक्म से तुमको एक सख्त अजाब से आगाह करने के लिए आया हूँ, जो दुश्मनों के हमले से भी ज़्यादा ख़तरनाक है। जब रसूलुल्लाह ने यह अल्फाज फरमाए तो अबू लहब ने आपकी मुखालफत करते हुए कहा, गारत हो तुम पर नऊज़ बिल्लाह, तो तूने हमको इसलिए बुलाया है कि इस पर सूरत लहब भी नाज़िल हुई। जब भी रसूल अकरम पैगाम खुदा दिया करते तो अबू लहब आपको बुरा भला कहा करता कि यह झूठा है, जो अपने आबा व अजदाद के दीन को छोड़कर अपना झूठा दीन फैला रहा है। बाज़ रिवायात में है कि अबू लहब ने कोई सफ़ा पर रसूलुल्लाह को कत्ल करने के लिए पत्थर भी उठा लिया था। अबू लहब हजूर का इतना मुखालिफ था कि जब हजूर अकरम के बेटे अब्दुल्ला का इंतकाल हुआ तो अबू लहब बहुत खुश हुआ। वह दौड़ता हुआ अपने दोस्तों के पास गया और कहने लगा, हजूर अकरम अतबर नस्ल हो गए, यानी उनकी नस्ल ख़त्म हो गई है। अयाम हज में भी अबू लहब आपके पीछे लगा रहता था, यहाँ तक कि वो आपको पत्थर मारता, जिससे आपकी एड़ियाँ खून से तर हो जाती। कुरान पाक में बदबख्त अबू लहब की मौत के बारे में सख्त अल्फाज बयान किए गए हैं, जो कि हर्फ ब हर्फ पूरे हुए। वह बहुत ही जिल्लत की मौत मरा। अबू लहब बहुत मालदार था। जब उसको खुदा के अजाब से डराया जाता तो कहता, अगर खुदा हजूर की बात सच है तो आखिरत के दिन मैं माल और औलाद का नजराना देकर अजाब से छूट जाऊंगा। इब्ने इसाक से मरवी है कि जब अबू लहब की बीवी उम्मे जमील को पता चला कि मेरे खावंद के बारे में सूरत नाजिल हुई है, तो एक पत्थर लेकर रसूलुल्लाह को मारने के लिए मस्जिदुल हराम में पहुंच गई। मस्जिदुल हराम में हज़रत मोहम्मद अपने प्यारे साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के साथ आराम फरमा रहे थे, तो अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मे जमील की नज़रों पर ऐसा पर्दा डाला कि उसको सिर्फ हज़रत अबू बकर ही नजर आए। उसने पूछा, मुझे मालूम है कि मोहम्मद मेरी मजम्मत और रुजू करते हैं, खुदा की कसम अगर मोहम्मद मेरे सामने होते तो मैं उनको ये पत्थर मारती। वो दुश्मन और मुखालफत की वजह से रसूलुल्लाह को नऊज़ बिल्लाह मुजम्मम कहते। ये कहकर वो वापस चली गई। कुरैश वाले जब मुजम्मम कहते तो रसूलुल्लाह फरमाते हैं, लोगों को अल्लाह ने किस तरह उनको सब्र और शिकम मुझसे फेर दिया है, और वह मुजम्मम को बुरा भला कहते हैं। मैं तो मोहम्मद हूँ। अबू लहब कुरैश का मालदार आदमी था। उसका सूदखोरी का कारोबार बहुत वसी था। वह लोगों को सूद पर चीज़ें देकर खूब मुनाफा कमाया करता, यहाँ तक कि उसने खाना काबा से सोने का हिरन भी चोरी करके बेच डाला था। अबू लहब की औलाद भी रसूलुल्लाह की बहुत ज़्यादा दुश्मन थी। इब्ने असाकर और इब्ने इसाक लिखते हैं कि एक दिन अबू लहब के बेटे
अतीबा ने ये ठान लिया कि वह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर उनके रब के बारे में बुरी बातें कहकर उनको अजियत पहुंचाएगा। अतीबा बदबख्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और बहुत सख्त कलामी की, और सबसे बड़ा जुर्म यह किया कि उसने रसूलुल्लाह के चेहरे अनवर की तरफ थूका, मगर वो नापाक थूक चेहरे अतर पर गिरने की बजाय दूर जा गिरा। उसकी गुस्ताखी पर हजूर अकरम ने दुआ मांगी, ऐ अल्लाह, इस पर अपने कुत्तों में से किसी कुत्ते को मुसल्लत कर दे। अतीबा अपने ख्याल में बड़ा कारनामा सर अंजाम देकर अपने बाप के पास गया। अबू लहब ने पूछा, प्यारे बेटे, तूने उसे क्या कहा? उसने बताया, मैंने ये किया। उसने पूछा, इस पर मोहम्मद ने क्या कहा? अतीबा ने बताया, उसने ये बद्दुआ दी थी। यह सुनते ही अबू लहब का रंग सुर्ख हो गया, क्योंकि वह जानता था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई भी दुआ ऐसी नहीं जो कबूल ना हो। अब हाल ये हो गया था कि वह पल पल अपने बेटे का ख्याल रखता। एक दफ़ा अबू लहब तिजारत की गर्ज से काफिले के साथ मुल्क शाम रवाना हुआ, और रास्ते में रात हो जाने की गर्ज से उन्हें जंगल में पड़ाव करना पड़ा। जंगल में बहुत ही खौफनाक जंगली जानवरों का खतरा था, तो अबू लहब को बार बार अपने भतीजे मोहम्मद की बद्दुआ याद आ रही थी। अबू लहब ने काफिले वालों से कहा, क्योंकि तुम लोगों पर मेरे बहुत से एहसानात हैं, तुमसे उनका बदला मैं यही चाहता हूँ कि आज रात मेरे बेटे अतीबा और उसके सामान की तुम सब हिफाजत करो। मेरे बेटे का बिस्तर लगा दो, फिर सामान के इर्द गिर्द तुम सब सो जाओ। चुनांचे सब ने ऐसा ही किया। रात को जब सो गए तो जंगल से एक शेर आया। सबके चेहरों को उसने सूंघा, मगर किसी को कुछ ना कहा। फिर सामान के बुलंद ढेर पर चढ़ गया जहां अतीबा सोया हुआ था। उसने उसके चेहरे को सूंघा और उसे चीर फाड़ कर रख दिया। अबू लहब का बुरा हाल था। वो कहे जा रहा था, मैं जानता था मेरा बेटा मेरे भतीजे मोहम्मद की बद्दुआ से कभी नहीं बच सकता। नाज़रीन गिरामी, अबू लहब उसके बेटे अतीबा और उसकी बीवी का अंजाम इंतहाई दर्दनाक और इबरतनाक हुआ, क्योंकि अल्लाह पाक ने सूरत लहब में पहले ही उनके लिए अजाब का फैसला सुना दिया था। जंग बदर के बाद में अबू लहब चीचक की बीमारी में मुब्तला हुआ और गल सड़कर मर गया। रिवायत में आता है कि उसको एक रेशेदार दाना निकला जो फटा, तो फिर उससे मजीद दाने निकले। अब इन दोनों की जब बदबू फैलने लगी तो उसकी औलाद और बीवी ने यह फैसला किया कि इसको अपने घर से किसी वीरान खंडर में मुंतकिल किया जाए, ताकि यह बीमारी किसी और में मुंतकिल ना हो। इसी बीमारी, बदबू और अजियत में 7 दिन रहने के बाद अबू लहब जहन्नम वासिल हुआ, और उसकी लाश 3 दिन तक वहीं पड़ी रही कि कोई उसके करीब तक न भटकता। लोगों को डर था कि जो करीब जाएगा उसे भी छूत की यह बीमारी लग जाएगी जिससे वह मरा था। फिर जब बदबू फैल गई तो लोगों ने उसके अहलो अयाल को ताने दिए। इस पर उन्होंने इन तानों से तंग आकर कुछ हबशों को उजरत देकर लाश उठवाई, जिन्होंने उसे लंबी लकड़ियों पर रखकर एक गड्ढे में फेंका और ऊपर से दूर खड़े होकर यूं पत्थर फेंके जैसे उसे रजम किया जा रहा हो। उसकी बीवी, जो उम्मे जमील के नाम से मारूफ थी, अबू सुफियान की बहन थी। उसका नाम उर्वा बिन्ते हर्ब था। वो भी एड़ियाँ रगड़ रगड़ कर मरी, और अल्लाह ताला ने अरशाद फरमाया, उसकी गर्दन में मूंज की रस्सी डालकर उसे जहन्नम में फेंका गया है। वो अपने कीमती हार पर फख्र किया करती थी और शौकियाँ मारा करती थी कि मैं ये कीमती हार बेचकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत में लगा दूंगी। लेकिन अल्लाह पाक ने उसी गर्दन पर वो तोक डाला जिससे शैतान भी पनाह मांगता होगा। हज़रत अकरम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस्लाम के सबसे बड़े दुश्मन अबू जाल के बेटे थे। कबूल इस्लाम से कबल अपने बाप की तरह आप भी इस्लाम के ज़बरदस्त दुश्मनान में से थे। यही नहीं, बल्कि जब आपने अपने बाप अबू जाल को मैदान बदर में खून से लथपथ पड़ा तड़पते देखा तो गुस्से में आकर हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर तलवार से इस शिद्दत से वार किया कि उनका बाजू कटकर अलग हो गया। जंग बदर के बाद जिन लोगों ने अबू सुफियान को इंतकामी कार्रवाई के लिए उकसाया, उनमें से एक अकरम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सरफहरिस्त थे। अलगर्ज फतह मक्का से कबल कोई ऐसा काम ना था जो आपने ना किया हो जिससे मुसलमानों बिलखसूस हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अजियत ना पहुंची हो। मगर जिसके दिल में नूर हिदायत का चिराग रोशन होना हो, उसको किसी न किसी मोड़ पर आकर जहालत का रास्ता बंद ही मिलता है। कुछ इसी तरह का वाक़या हज़रत अकरम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ भी पेश आया। रमज़ान मुबारक सन 8 हिजरी जब हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10,000 इस्लामी फौजी लश्कर के साथ मक्का मुकरमा में दाखिल हुए, नाराए तकबीर से दश्त जबल गूंज उठे। अल्लाह ताला ने आज के दिन अहले इस्लाम को गालिब और कुफार मक्का को मगलूब कर दिया था। फतह मक्का के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरम शरीफ में तशरीफ फरमा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरिया रहमत जोश में था। लोग जोक दर जोक आ रहे थे और मुआफ़ी पा रहे थे।
उस दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े बड़े दुश्मन भी इस्लाम कबूल कर रहे थे। इसी असना में इस्लाम के सबसे बड़े दुश्मन अबू जाल का बेटा अपनी बीवी को मक्का में ही छोड़कर अपने कत्ल के खौफ से मक्का से भाग निकला। अकरमा की बीवी जिसका नाम उम्मे हकीम आया है, उसने जब ये मामला देखा कि मेरा शौहर तो अपनी जान बचाकर भाग निकला है, तो आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, ये कौन है? अर्ज किया गया कि ये अबू जाल की भतीजी है, जो कि उसकी बहू भी है, यानी हजरत अकरमा रजी अल्लाह तआला अन्हु की बीवी है, और ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई हैं ताकि इस्लाम कबूल कर लें। चुनांचे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्मे हकीम को आफियत अता फरमाई और दायरा इस्लाम में दाखिल फरमा लिया। हज़रत उम्मे हकीम रजी अल्लाह तआला अन्हा ने जो यूं दरियाए रहमत जोश में देखा तो मौका गनीमत जानते हुए बड़े ही दर्द मंदाना लहजे से अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा शौहर अकरमा अपने कत्ल के खौफ से यमन की तरफ भाग गया है। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको अमान दे दें तो मैं इसको वापस ले आऊँ। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए उम्मे हकीम, मैंने तेरे शौहर को अमान दी, जाओ उसको ले आओ। उम्मे हकीम रजी अल्लाह तआला अन्हा की ये अरशाद सुनकर खुशी की कोई इंतहा ना रही, फौरन उठी और यमन के रास्ते की तरफ चल निकली। दूसरी तरफ अकरमा मक्का से भागकर साहिल समंदर तक पहुंच चुके थे। साहिल तक पहुंचते ही आपको यमन जाने वाली कश्ती तैयार मिल गई। आप फौरन कश्ती में सवार होकर रवाना हो गए। कश्ती साहिल को छोड़कर अभी कुछ ही आगे बढ़ी थी कि भंवर की लपेट में आ गई। लोगों ने चीखना चिल्लाना पुकारना शुरू कर दिया, हाथा कि अकरमा भी लातो इज़ा को पुकारने लगा। मलाहों ने अकरमा की ये बात सुनी तो कहने लगे, सरदार, ये लातो इज़ा को वगैरह को पुकारने का वक्त नहीं है। ये हमारे माबूद हमारी कश्ती को भंवर से नहीं निकाल सकते। अगर जिंदगी अजीज है तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब को पुकारो। अकरमा ने कहा, यह मुमकिन नहीं, क्योंकि सारी ज़िंदगी मेरे बाप और मेरी कौम की मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यही तो लड़ाई रही है। वो कहता है कि हमारे माबूद झूठे हैं और हम कहते हैं कि हमारे माबूद सच्चे हैं, और इसी वजह से तो मैं मक्का छोड़कर भाग आया हूँ। अब अगर यहाँ कश्ती में मैंने उसी के माबूद को ही मदद के लिए पुकारना है तो मक्का रहकर क्यों ना पुकार लेता। मलाहों ने जो अकरमा से ये अल्फाज सुने तो कहने लगे, पानियों में तुम्हारे माबूदों की कोई नहीं चलती। वह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रब भी है, जिसकी पानी समेत कायनात की हर जगह पे चलती है। तो हम उसी को पुकारते हैं ताकि जिंदगी तो महफूज रहे। कश्ती भंवर में गिरती चली जा रही थी। हज़रत अकरमा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जो ये मंजर देखा तो फौरन बोल उठे, ऐ अल्लाह, मैं अहद करता हूँ, अगर तूफान से मैं जिंदा सलामत बच निकला तो खुद को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश कर दूंगा और अपने हाथ उनके हाथ में रख दूंगा। बस मैं उनको निहायत माफ़ करने वाला और मुअज़्ज़ज़ पाता हूँ। उम्मीद है कि वो मुझे माफ़ कर देंगे। बस अकरमा का ये ऐद करना ही था कि उसी वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने कश्ती को भंवर से निकाल बहर किया और कश्ती का रुख दोबारा साहिल की तरफ हो गया। चुनांचे कश्ती साहिल पर जा ठहरी तो अकरमा को दूर खड़ी अपनी बीवी हज़रत उम्मे हकीम नजर आ गई। हज़रत उम्मे हकीम ने अपने शौहर अकरमा को देखा तो कहा, ऐ अकरमा, तुम कहाँ भटकते फिर रहे हो? मैंने तेरे लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अमान तलब कर ली है, जो तमाम जहान के लोगों में सबसे ज़्यादा नेक, सबसे ज़्यादा मेहरबान और मुआफ़ करने वाले हैं और सिला रहमी करने वाले हैं। आपने कहा, अकरमा, चलो मेरे साथ, अपने आप को हलाक ना करो, वो तुम्हें मुआफ़ कर देंगे। कोई तेरी माजी के बारे में बात नहीं करेगा और ना ही तुझसे कोई सवाल होगा। हज़रत अकरमा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी बीवी की यूँ खैर खाई के अल्फाज सुने तो फ़ौरन मक्का वापस जाने को तैयार हो गए। अलगर्ज वो दोनों मक्का पहुँचे और सीधा और बारगाह रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पहुँच गए। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दोनों को अपनी तरफ आते देखा तो चेहरा मुबारक खुशी से चमक उठा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जगह से उठे और आगे बढ़कर दोनों का इस्तकबाल किया और अकरमा को अपने पास बिठाया। हज़रत अकरमा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उम्मे हकीम ने मुझे पैगाम दिया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अमन दी है। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ अकरमा, तुझे अमन है। हज़रत अकरमा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उसी लम्हे कलमा पढ़ा और दायरा इस्लाम में दाखिल हो गए। हज़रत अकरमा रजी अल्लाह तआला अन्हु कबूल इस्लाम के बाद कुफ्र इस्लाम के माबैन जो भी मार्का पेश आया उसमें ज़ौक़ और शौक़ के साथ शरीक हुए और मुसलमान जब भी किसी मुहिम में निकलते उसमें आगे आगे रहे। मार्का यरमूक में तो हज़रत अकरमा रजी अल्लाह तआला अन्हु मैदान कत्ल की तरफ इस तरह लपके थे जैसे कोई शदीद प्यासा शदीद गर्मी में
ٹھنڈے میٹھے پانی کی طرف لپکتا ہے۔ ایک موقع پر جب مسلمانوں پر دشمن کا دباؤ بہت زیادہ بڑھ گیا، وہ اپنے گھوڑے سے کود پڑے، تلوار کی نیام توڑ کر پھینک دی اور ننگی تلوار لے کر رومی کی صفی میں گھس گئے۔ یہ دیکھ کر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً ان کے پاس پہنچ کر کہا، اکرمہ ایسا نہ کیجیے، اپنی جان کو خطرے میں نہ ڈالیے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شہید ہو جانا مسلمانوں کے لیے ناقابل برداشت اور ناقابل تلافی ثانیہ ہوگا۔ لیکن حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے کہا، خالد ہٹ جاؤ، میرا راستہ نہ روکو۔ صحبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے استفادہ اور خدمت اسلام میں تم کو میرے اوپر سبقت حاصل ہے۔ میں اور میرا باپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف تھے اور میں آخری دم تک اس مخالفت پر قائم رہا۔ اس لیے صحبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا شرف میرے حصے میں بڑی تاخیر سے آیا ہے۔ مجھے چھوڑ دو، آج میں گزشتہ کوتاہیوں اور رومیوں کی تلافی کر لینا چاہتا ہوں۔ پھر قدر توقف کے بعد فرمایا، میں بہت سے مواقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جم کر لڑا ہوں، آج ان رومیوں کے مقابلے میں راہ فرار اختیار کر لوں، ایسا کبھی نہیں ہو سکے گا۔ جب فضائے یرموک پر سے جنگ کے قتال کے بادل چھٹے اور مسلمانوں کو عظیم شان فتح کا آفتاب طلوع ہوا تو یرموک کی زمین پر 3 مجاہد زخم سے چور چور پڑے ہوئے تھے، اور وہ تھے حضرت حارث بن ہشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت یاش بن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ شدت تشنگی سے بے تاب حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پانی مانگا۔ جب پانی ان کو پیش کیا جا رہا تھا تو حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی طرف دیکھا۔ حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلے ان کو پانی پلانے کا اشارہ کیا، اور جب پانی ان کے پاس لے جایا گیا تو حضرت عیاش رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی طرف نظر اٹھا کر دیکھا۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اشارہ کیا کہ پہلے ان کی پیاس بجھائی جائے، اور جب پانی پلانے والے ان کے قریب گئے تو دیکھا کہ وہ اس سے بے نیاز ہو چکے تھے۔ وہ پلٹ کر پہلے دونوں صحابیوں کے پاس پہنچے تو دیکھا کہ وہ لوگ بھی آب کوثر سے اپنی پیاس بجھا چکے تھے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ناظرین، ابو جہل وہ بدبخت آدمی تھا جس نے ساری زندگی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھ تکلیف اور پریشانیوں کے علاوہ کچھ نہ دیا۔ فرعون اور نمرود کی موت کی طرح ابو جہل بھی انتہائی ذلیل و خوار ہو کر اور کتے کی موت مرا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ جب جنگ بدر کا میدان سجا تو معاذ اور موز میرے پاس آئے۔ انہوں نے مجھ سے دریافت کیا کہ چچا جان، ان لوگوں میں سے ابو جہل کون ہے؟ میں نے ہاتھ کا اشارہ کرتے ہوئے انہیں بتایا کہ وہ ہے ابو جہل۔ انہوں نے کہا، پیارے چچا، اس ظالم نے ہمارے نبی کو بہت تنگ کر رکھا تھا اور بہت سی تکلیف پہنچائی، اس لیے ہم ابو جہل کو قتل کر کے ہی چھوڑیں گے۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو ہی میں نے ان کم عمر بچوں کو ابو جہل کا بتایا تو وہ بچے بہت تیزی سے اور بجلی کی رفتار کے ساتھ ابو جہل کی طرف بھاگے۔ انہوں نے ابو جہل پر جاتے ہی ایک ضرب لگائی۔ وہ ضرب اتنی شدید تھی کہ ان کے پہلے ہی وار سے ابو جہل اونٹ سے نیچے گر گیا۔ پھر انہوں نے ابو جہل کے پاؤں پر تلوار کا وار کر کے اس کا پاؤں اس کے دھڑ سے الگ کر دیا۔ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ یہ سب کچھ ابو جہل کا بیٹا اکرمہ دیکھ رہا تھا۔ اکرمہ غصے سے بھاگتا ہوا آیا، اس نے میرے بازو پر تلوار سے وار کیا اور میرے بازو کو کاٹ کر رکھ دیا۔ میرا بازو میرے کندھے کے ساتھ لٹکنے لگا۔ پھر میں لٹکتے ہوئے بازو کے ساتھ بھی لڑتا رہا اور جنگ جاری رکھے ہوئے تھا۔ جب میں نے دیکھا کہ میرے بازو میں زیادہ تکلیف ہے تو میں نے بازو کو اپنے پاؤں کے نیچے رکھا اور ایک زوردار جھٹکے سے اس بازو کو خود ہی اپنے دھڑ سے جدا کر دیا۔ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ میں نے موقع پا کر ابو جہل پر پھر سے حملہ کیا، جس سے اس کے جسم سے خون کے فوارے نکلنے لگے، اس کا شدت سے خون بہنے لگا اور وہ تڑپنے لگا۔ ابو جہل کو موت کے گھاٹ اتار کر یہ دونوں بچے اللہ کے رسول کے پاس آ کر عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، ہم نے ابو جہل کو قتل کر ڈالا۔ امام طبری لکھتے ہیں کہ ابو جہل ابھی قتل نہ ہوا تھا، بلکہ وہ درد سے چیخ چلا رہا تھا اور تڑپ تڑپ کر درد سے موت کا انتظار کر رہا تھا۔ جب جنگ ختم ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ کو حکم دیا کہ ابو جہل کی لاش تلاش کرو اور پتہ کرو وہ کہاں ہے۔ سب صحابہ ابو جہل کی لاش تلاش کرنے میں مگن ہوئے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ان میں شامل تھے۔ رسول اللہ نے تمام صحابہ کو ابو جہل کی نشانی بتائی کہ ابو جہل کے گھٹنے پر زخم کا نشان ہوگا۔ صحابہ نے عرض کی، یا رسول اللہ، ابو جہل کے گھٹنے پر وہ نشان کس طرح آیا تھا؟ رسول اللہ نے فرمایا تھا، ایک دفعہ میں اور ابو جہل عبداللہ بن جدان کے گھر دعوت پر گئے تھے۔ اس وقت ہماری عمریں چھوٹی تھی، ہم دونوں میں کسی بات پر جھگڑا ہو گیا۔ میں نے ابو جہل کو زور سے دھکا دیا جس وجہ سے وہ زمین پر گرا اور اس کے گھٹنے پر ایک گہرا زخم آ گیا۔
وہ زخم تو ٹھیک ہو گیا لیکن اس کا نشان آج بھی باقی ہے۔ حضرت عبداللہ بن ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں جنگ کے میدان میں ہر لاش کو الٹا الٹا کر دیکھ رہا تھا کہ مجھے ایک جگہ پر ابو جہل زخمی حالت میں نظر آیا۔ میں اس کے پاس گیا تو میں نے دیکھا کہ وہ ابھی مرا نہ تھا بلکہ زندگی کی آخری سانسیں لے رہا تھا۔ اس کے جسم سے خون کے فوارے جاری تھے۔ میں نے رسول اللہ کی بتائی ہوئی نشانی بھی دیکھی تو مجھے یقین ہوا کہ یہی ابو جہل ہے۔ میں نے اس کی ٹانگوں سے پکڑ کر زور سے گھسیٹنا شروع کیا تو وہ درد کی وجہ سے چیخنے لگا۔ میں نے ابو جہل سے مخاطب ہو کر کہا، اے خدا کے دشمن، اللہ نے تجھے ذلیل و خوار کر کے رکھ دیا ہے۔ ابو جہل کہنے لگا، اس میں ذلت والی کون سی بات ہے؟ میں تو اس آدمی سے بدلہ لینے کے لیے یہاں آیا تھا جس آدمی کو تم لوگوں نے قتل کیا، ذلیل و خوار کر کے رکھ دیا۔ ابو جہل کہنے لگا، اس میں ذلت والی کون سی بات ہے؟ میں تو اس آدمی سے بدلہ لینے کے لیے یہاں آیا تھا جس آدمی کو تم لوگوں نے قتل کیا۔ اس نے مجھ سے پوچھا کہ یہ بتاؤ اس جنگ میں فتح کس کی ہوئی؟ میں نے کہا، بے شک اس جنگ میں اللہ کے رسول کی فتح ہوئی۔ پھر اس نے کہا، اے ابن مسعود، چرواہا تو بہت ہی اونچی جگہ پہنچ گیا ہے۔ دوسرا قول یہ بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود نے بیان کیا کہ میں نے ابو جہل سے کہا، تیرا قاتل میں ہوں۔ ابو جہل نے کہا، نہیں نہیں، تو اس سے پہلے مجھے کوئی اور قتل کر گیا ہے۔ یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ جب ابن مسعود ابو جہل کے سینے پر بیٹھ کے کہنے لگا کہ مجھے یہ بتاؤ کہ اس جنگ میں فتح کس کی ہوئی؟ میں نے کہا، بے شک اس جنگ میں اللہ کے رسول کی فتح ہوئی۔ پھر اس نے کہا، اے ابن مسعود، چرواہا تو بہت ہی اونچی جگہ پہنچ گیا ہے۔ دوسرا قول یہ بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود نے بیان کیا کہ میں نے ابو جہل سے کہا، تیرا قاتل میں ہوں۔ ابو جہل نے کہا، نہیں، تو اس سے پہلے مجھے کوئی اور قتل کر گیا ہے۔ یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ جب ابن مسعود ابو جہل کے سینے پر بیٹھ کے کہنے لگے، اے اسلام کے بدترین دشمن، تم تو فرعون سے بھی زیادہ بدبخت نکلے۔ فرعون نے تو پھر بھی مرتے وقت کہا تھا کہ میں ہی غلط ہوں، لیکن تم نے تو مرتے ہوئے بھی اسلام کے خلاف بکواس کر رہے ہو۔ یہ سن کر ابو جہل نے جواب دیا، اپنے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جا کر میرا یہ پیغام دینا کہ ابو جہل اس دنیا سے تو چلا گیا ہے لیکن وہ یہ پیغام دے کر گیا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے بڑا دشمن میں ہی ہوں۔ ابو جہل کی زبان سے یہ سن کر میں نے ابو جہل کی تلوار پکڑی اور اس تلوار سے اس کے جسم سے اس کا سر جدا کر دیا۔ فرماتے ہیں کہ میں جسم سے اس کا سر کاٹ کر نبی کریم کے پاس لے گیا۔ میں نے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ابو جہل کا سر پیش کرتے ہوئے عرض کی، یا رسول اللہ، یہ لیجیے ابو جہل کا سر۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس نے مجھے پیدا کیا، جس کے قبضے میں میری جان ہے، بے شک یہی ابو جہل کا سر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل کے سر کے پاس کھڑے ہو کر فرمایا، یہ کافر ابو جہل اس امت کا خطرناک اور ظالم ترین فرعون تھا۔ ہر امت میں ایک فرعون ہوتا ہے، جب میں میری امت کا فرعون ابو جہل تھا۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ یہ بدبخت ہلاک ہوا۔ روایات میں اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شکرانے کے نوافل ادا کیے۔ رسول اللہ کے فرمانے پر ابو جہل کی لاش سر اور قریش کے 24 سرداروں کو ایک کنویں میں پھینک دیا گیا۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن میدان بدر میں رہے اور جاتے ہوئے اس کنویں پر بھی گئے جہاں کفار مکہ کی لاشیں پھینکی گئی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کنویں پر کھڑے ہو کر قتل ہونے والوں کو یہ فرمایا، اے کنویں میں پھینکی گئی لاشوں، کیا تم نے اللہ کے وعدے کو پورا ہوتے ہوئے پا لیا ہے؟ اللہ کا وعدہ سچ ثابت ہوا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ نے آدھی رات کے وقت ان تمام لاشوں کے نام لے کر فرمایا، اے ابو جہل بن ہشام، اے عتبہ بن ربیع۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سبھی لاشوں کے نام لیے اور فرمایا، کیا تم نے رب کائنات کا وعدہ پورا ہوتے ہوئے دیکھ لیا؟ کیا تم نے اپنے خداؤں کا وعدہ سچ پایا؟ میرے خدا نے جو مجھ سے وعدہ کیا تھا وہی سچ ہوا۔ اس پر صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، آپ لاشوں سے باتیں کر رہے ہیں؟ تو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو باتیں میں ان سے کر رہا ہوں تم ان لاشوں سے زیادہ نہیں سن سکتے، بس یہ لاشیں بول نہیں پاتی، سب کچھ سن رہی ہیں۔ امام طبری لکھتے ہیں کہ محمد بن اسحاق بیان کرتے ہیں کہ بعض علماء نے یہ بات بیان کرتے ہوئے کہا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لاشوں کو کہا کہ تم لوگوں نے مجھ سے دشمنی کی، بلکہ دوسرے لوگوں نے مجھ سے دوستی کی۔ تم نے مجھ سے میرے شہر کو چھینا، دوسرے لوگوں نے مجھے اپنے شہر میں پناہ دی۔ تم لوگ مجھے جھوٹا کہتے رہے، دوسرے لوگوں نے مجھے سچا اور آخری نبی کہا۔ تم لوگوں نے مجھے بے شمار تکلیفیں دی، لیکن دوسرے لوگ میری تمام پریشانی میں شریک رہے۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے تو اپنے رب کائنات کے وعدے کو سچ پایا۔
بے شک میرا خدا سچا ہے اور تمہارے مٹی سے بنے ہوئے خدا جھوٹے ہیں۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پکا سچا پیروکار بنائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی معلوماتی ویڈیو۔ اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگلے ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔